बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन और सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब आफियत से होंगे। दुआ है अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ फरमाए और आफियत वाला मामला फरमाए। मोहतरम सामिईन और नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज का हमारा मौजू है वो हजरात जो डिप्रेशन, एंजाइटी, खौफ, वसवसा, डर और हर वक्त उनको यही चीज़ का ख्याल रहता है कि कहीं हमारी मौत वाक़ई ना हो जाए। हर वक्त यही वसवसा है कोई बीमारी ना लग जाए। हर वक्त यही खौफ है कि कहीं हमारे ऊपर कोई बड़ी चीज़ मुसल्लत ना हो जाए, और इस वजह से वो गहरी डिप्रेशन में चले जाते हैं, गहरे घबराहट और खौफ में चले जाते हैं। तो आपने कभी ये गौर किया है कि ये किस चीज़ से है, क्यों है, किस वजह से है? क्या आप वसवसे को एक जिस्मानी बीमारी समझते हैं या एक शैतानी मर्ज समझते हैं? क्या आप डिप्रेशन को एक बीमारी समझते हैं जिसे नफ्सियाती कहा जाता है, या एक शैतानी बीमारी समझते हैं? क्या आप वहम को एक शैतानी या जिस्मानी बीमारी समझते हैं? जब आप गौर करेंगे तो डॉक्टर के पास इसका इलाज नहीं है, किसी भी नफ्सियाती के पास, सिवाय इसके कि वो नींद की गोलियां दे, इसके अलावा कोई इलाज नहीं है। आज तक कोई भी नफ्सियाती मरीज जिसको ख्यालात आते हैं, बुरे वसवसे आते हैं, जिसको डर और खौफ रहता है, जिसको बीमारी का खौफ मुब्तला है, जिसको मौत का खौफ रहता है, मौत के खौफ में मुब्तला है, रात को सोता है तो उसे डर है कहीं मर ना जाऊं, सुबह उठता है तो डर है कहीं मर ना जाऊं, थोड़ी सी जिस्म में तकलीफ हुई फौरन ख्याल आया कहीं मौत ना वाक़ई हो जाए, कहीं हार्ट अटैक ना हो जाए, कहीं कोई बड़ी बीमारी मुझे ना लग जाए। ये हर वक्त के ख्यालात, ये हर वक्त के वसवसे, आपने कभी गौर किया ये क्या हैं, क्यों हैं और किस वजह से हैं? क्या आप इसे नफ्सियाती समझते हैं? क्या आप इसे जहनी समझते हैं? क्या आप इसे कोई मेडिकल इशू समझते हैं? आज तक किसी भी डॉक्टर ने नफ्सियाती मरीज का इलाज नहीं किया। 10-10 साल तक गोलियां खा रहे हैं। हमारे सामने ऐसे मरीज हैं, ऐसे दोस्त अहबाब हैं, 8-8 साल से मेडिसिन खा रहे हैं, और वो किस चीज की है? नींद की है, सुलाने की है। जब तक सोए रहे तो आप ठीक हैं, जब तक आप नींद में रहे तो आप ठीक हैं। जो ही वो गोली का, टैबलेट का असर खत्म होता है और दिमाग जागता है, फिर वही वसवसा है, फिर वही ख्यालात हैं, और फिर वही डिप्रेशन, एंजाइटी है। क्या है ये, क्यों है ये, और ऐसा क्यों होता है? तो मैं आपको इसका जवाब दूंगा कुरान मजीद की आखिरी सूरत सूरत-उन-नास से आपको जवाब दूंगा। सूरत-उन-नास से ही इसका इलाज आपको बताऊंगा। ऐसे दोस्त अहबाब जिनके साथ ये सारे मामलात हैं और वो समझते हैं कि हम नफ्सियाती मरीज हैं, मेडिसिन से ठीक हो जाएंगे। मेडिसिन तो वो होती है कि जिसको इस्तेमाल किया जाए, जिसे खाया जाए तो एक अरसे के बाद वो बीमारी खत्म हो जाए, दोबारा ना खानी पड़े। लेकिन डॉक्टर कहते हैं जी ये 3 साल खाएंगे, ये 5 साल खाएंगे, ये 10 साल खाएंगे, और खाते रहें तो आप ठीक हैं। रात को नींद पूरी करते हैं, नींद की गोलियां खा लेते हैं, और दिन को फिर वही मामला है, या फिर दिन रात सोते रहेंगे। जब एक इंसान सोया हुआ है, नींद में है, तो उसे कौन से ख्यालात आएंगे? तो फिर तो उसका दिमाग खत्म, सो गया। लेकिन जागते हुए एक सेहतमंद बंदा है, 20-25 साल, 30 साल, 35 साल का एक मर्द या औरत है, उसके साथ ऐसा मामला हो रहा है, उसे भी डॉक्टर ने नफ्सियाती मरीज बना दिया। उसे भी कह दिया कि आपके साथ मैदे का मसला है, दिमाग का मसला है, फला मसला है, और उसकी अलामात हैं एकदम से जहन और दिल और दिमाग के ऊपर वजन का पड़ जाना, दिमाग के ऊपर बोझ का आ जाना, अचानक से सीने का जकड़ा जाना, सीने के अंदर दर्द सी शुरू हो जाना, और ऐसे लगना बहुत सारा यहाँ पे वजन पड़ा हुआ है। मुख्तलिफ किस्म के वसवसे आना, ये वसवसे आना, वसाविस, ये किस वजह से हैं? ये वहम किस वजह से है? क्या ये रूहानी या जिस्मानी है? इसका हल भी कुरान में है और बतलाया भी कुरान ने है। ये क्या चीज है, क्यों होता है, कैसे होता है? जब हम सूरत-उन-नास को पढ़ते हैं और सूरत-उन-नास का तर्जुमा देखते हैं तो हमें पता चलता है ये घबराहट, ये एंजाइटी, ये खौफ, ये घबराहट, ये वसवसा, ये तमाम के तमाम शैतानी बीमारियां हैं, ये तमाम के तमाम शैतानी चीजें हैं, ये तमाम की तमाम बजरिया शैतान इंसान के दिल और दिमाग के ऊपर मुसल्लत की जाती हैं। मैं आपको तर्जुमा सुनाता हूं, आप गौर से तवज्जो से सुनेंगे। सूरत-उन-नास का तर्जुमा आपको समझ में आएगा कि हमारे साथ हो क्या रहा है, फिर इसके बाद इसका हल भी बताता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। अब यहाँ पे तर्जमे पे जरा गौर कीजिए। ऐ पैगंबर आप कह दीजिए मैं पनाह लेता हूँ लोगों के रब के साथ। फरमाया मालिकिन नास, लोगों के बादशाह के साथ, और फरमाया आगे इलाहिन्नास, लोगों के माबूद के साथ, यानी वो रब जो लोगों का बादशाह है और वो रब जो लोगों का माबूद है। आगे सुनिए, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास,
یہاں پہ آپ ذرا غور کریں گے، توجہ کریں گے، سورۃ الناس میں دو جگہ پہ وسوسے کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ فرمایا من شر الوسواس الخناس، وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے، وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ اور آگے سنیے، الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے سینوں میں۔ بھئی یہ قرآن کی آیت ہے، سورۃ الناس ہے، آخری سورت ہے۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ جتنے بھی معاملات جس کو ڈاکٹر نفسیاتی کہتے ہیں اور مینٹلی مریض بنا دیتے ہیں، نیند پہ لگا دیتے ہیں، دوائیوں پہ لگا دیتے ہیں، 5 سے 10 سال تک دوائیاں کھا رہے ہیں، اور بھئی قرآن کی طرف آ کے دیکھیں، قرآن نے 2 جگہ پہ اسی چیز کا ذکر کیا ہے۔ اور وہ ایسا وسوسہ ڈالنے والا جو وسوسہ ڈالتا ہے اور پیچھے پھر ہٹ جاتا ہے۔ جب وسوسہ ڈالا جائے، وظیفہ پڑھا جاتا ہے، اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جب انسان اللہ کا ذکر یا کوئی وظیفہ آیت پڑھتا ہے، وہ بھاگ جاتا ہے، پھر وہ آ کے دوبارہ آتا ہے، پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے سینوں میں۔ ایسے ہزاروں مریض میرے پاس آئے، ایسی خواتین، ایسی بچیاں آئیں جو کہتی ہیں کہ اچانک سے سینہ جکڑا گیا، دماغ پکڑا گیا، سانس رکنے لگ گئی، عجیب قسم کے وسوسے آتے ہیں، کہیں اٹیک نہ ہو جائے، کہیں دل کے وال نہ بند ہو جائیں، کہیں دماغ پہ اثر نہ ہو جائے، کہیں ہم نفسیاتی تو نہیں بن گئے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں، اس کا سارا خلاصہ سورۃ الناس کے اندر ہے، اور اس کا حل بھی میں آپ کو، اس کا وظیفہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ لیکن آپ پہلے یہ سنیں، من شر الوسواس الخناس، یہ شیطان کی ایک قسم خناس ہے۔ فرمایا وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو پیچھے ہٹ جاتا ہے، اور وہ جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے سینوں میں۔ الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے سینوں میں۔ آگے کیا فرمایا؟ من الجنۃ والناس، جنات میں سے بھی ہوتا ہے اور انسانوں میں سے بھی۔ یہ جو وسوسہ ڈالتا ہے یہ جنات میں سے بھی ہے اور انسانوں میں سے بھی ہے۔ کافی سارے لوگ ذہنی نفسیاتی انزائٹی، گھبراہٹ کا شکار، ڈپریشن کا شکار ایسے ہیں کہ جو ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں کہ وہ لوگ ان کے دلوں میں، ان کے دل دماغ میں وسوسہ ڈالتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ یہ شیطان اور جنات آتے ہیں وسوسہ۔ یہاں پر جو صورت میں مراد ہے من شر الوسواس الخناس، یہ وہ خناس ہے جو انسان کے دماغ اور دل اور سینے میں آ کے وسوسے ڈالتا ہے، پریشانی پیدا کرتا ہے، مایوسی پیدا کرتا ہے، اور پھر جب انسان اس کے مقابلے میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہے، یا اس کے مقابلے میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتا ہے، یا اس کے مقابلے میں کوئی اور کلمہ پڑھتا ہے، تو یہ فوراً پیچھے ہٹ جاتا ہے، انسان کا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے، سینہ کھل جاتا ہے، دماغ کھل جاتا ہے، وزن اور بوجھ ختم ہو جاتا ہے۔ پوری تفسیر اور ترجمہ آپ پڑھ سکتے ہیں سورۃ الناس کا، آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ وسوسہ، یہ وہم، اور اسی طرح ڈپریشن، انزائٹی، خوف، گھبراہٹ، ہر وقت موت کا خیال رہنا، سوتے ہوئے، اٹھتے ہوئے، جاگتے ہوئے، مجھے یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، مر جاؤں گا، بیماری لگ جائے گی، یہ تمام کے تمام وساوس شیطانی ہیں۔ یہ جنات اور شیاطین کا مل کر ایک کھیل ہے، جو انسان ذکر الہی سے، عمل سے، وظیفے سے خالی ہوتا ہے، ان کے دل اور دماغ پر یہ اثر کرتے ہیں، جس کی وجہ سے انسان پھر نفسیات کی طرف جاتا ہے، مریض بنتا ہے۔ ڈاکٹر کہتے ہیں جس کو بیماری لگ گئی، دوائی اثر نہیں کرتی، سوائے یہ کہ ڈاکٹر آپ کو نیند کی دوائی کھلائے گا، نیند کی دوائی دے گا۔ اگر اس کا مستقل آپ نے علاج کرنا ہے، ان چیزوں کا خاتمہ کرنا ہے، تو آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں ذکر الہی اور اس کا وظیفہ اور اس کا روحانی علاج۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ صبح فجر کی نماز کے بعد اس کو پڑھنا ہے۔ یاد رکھیں اس کا وقت ہی فجر کے بعد پڑھنے کا ہے، اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنے کا وقت ہی فجر کے بعد کا ہے۔ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ بیٹھ جائیں، پرسکون ہو کے، علیحدہ ہو کے، توجہ کے ساتھ بیٹھیں۔ تسبیح اس طرح کی دانے والی لینی ہے، کاؤنٹر والی تسبیح نہیں لینی۔ اس طرح کی تسبیح لے کر آپ نے اس کے اوپر سب سے پہلے پڑھنا ہے 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن، 21 مرتبہ آپ سب سے پہلے پڑھیں گے بسم اللہ۔ پھر اس کے بعد آپ 3 مرتبہ پڑھیں گے آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہ پوری آیت الکرسی 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے پڑھنا ہے 500 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ 41 دن کا عمل ہے، جس کو ڈاکٹر نفسیاتی مریض کہتا ہے، مینٹلی مریض کہتا ہے، یا معدے کا مریض کہتا ہے، یا دماغی مریض کہتے ہیں۔ یہ مسائل سارے شیطانی جناتی ہیں۔ آپ کو گھبراہٹ ہے، پریشانی ہے، خوف ہے، ڈرتے ہیں، موت کا خوف ہے، انسانوں کا خوف ہے، ہر وقت دماغ چلتا ہے، سوچ میں رہتے ہیں، تو آئیے یہ عمل لازمی کیجئے۔ شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم 21 مرتبہ پڑھیں گے، پھر 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں گے، اس کے بعد پھر آپ نے 5 تسبیحاں لا حول ولا قوت الا باللہ یہ آپ نے پڑھ کے پانی کا برتن کھلا سامنے رکھنا ہے، پیالہ پانی کا لینا ہے، کوشش کریں مٹی کا پیالہ ہو، اس کے اوپر یہ دم کر کے
फौरी तौर पे आपने वो पानी पी लेना है, नाश्ते से पहले सुबह खाली पेट नहार मुंह पी लेना है। 41 दिन का अमल करें, 7 दिन के अंदर आप सुकून में आना शुरू हो जाएंगे। 21 दिन के अंदर अंदर आपसे ये खौफ, घबराहट, एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सारे मामलात इंशाअल्लाह खत्म होना शुरू हो जाएंगे और 41 दिन के अंदर ये मामला जड़ से खत्म हो जाएगा। याद रखें, ये जिस्मानी नहीं, ये शैतानी मामला है। और इसकी दलील मैंने आपको कुरान से दी है कि वसवसा डालने वाला वो आता है, वसवसा डालता है, खन्नास इसकी किस्म है, पीछे हट जाता है। और अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, वो जो वसवसा डालता है लोगों के सीनों में। अब आप तवज्जो करें, गौर करें कि अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि वो शैतान यहां घुस के वसवसा डालेगा, कभी मौत से, कभी आपको डराएगा बीमारी से, कभी आपको मायूस कर देगा, परेशान कर देगा। इबादत से यहां तक इंसान दूर हो जाता है, जिंदगी अजाब बन जाती है, जिंदगी मुश्किलात में आ जाती है, ना खाना अच्छा लगता है, ना नींद आती है, ना किसी से बात करना अच्छा लगता है, चिड़चिड़ापन आ जाता है, गुस्से की कैफियत बढ़ जाती है, हर किसी के साथ लड़ रहा होता है और हर वक्त किसी न किसी परेशानी में मुब्तला होता है। ये सारे वसाविस शैतानी हैं, ये सारी बीमारियां शैतानी हैं। लिहाजा अगर आप ठीक होना चाहते हैं, आपके घर में दाएं बाएं या आपके साथ कोई ऐसा मरीज है या आपके साथ मामला है, तो इस वीडियो को अच्छी तरह से देख के, इस वजीफे को अच्छी तरह से देखें, खुद भी इस पे अमल करें और सदका जारिया सवाब समझ के वीडियो को आगे तमाम अपने ग्रुप्स के अंदर शेयर करें, ताकि इस तरह के मरीज इस अमल से और इससे फायदा उठा सकें और वो शिफायाब हो जाएं। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।